अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं लंदन से अमजद चौधरी। नाज़रीन, आपने अक्सर ये सुना होगा कि जब कोई जहाज़, कोई शिप पानी वाला डूबने लगता है तो सबसे पहले चूहे भागते हैं। यही सूरत हाल इस वक्त पाकिस्तान की है। बहुत सारी चीज़ें सुनने में आ रही हैं। बड़े बड़े जुगादरी सहाफ़ी जो हैं वो अब जनाब शोर मचा रहे हैं कि इमरान खान का नाम नहीं दिया जाता, इमरान खान की तस्वीर नहीं चलाने दी जाती, ये कैसे मुल्क चलाया जा रहा है। अभी उनको याद आया है, नजम सेठी साहब की बात कर रहा हूँ। इसी तरह सुहेल वड़ैच साहब भी बड़ा कुछ लिख रहे हैं। उसके साथ साथ कहा जा रहा है कि एक पेज फट चुका है, ये हो गया वो हो गया। और उसके साथ जो एक खबर लंदन से जो है वो जब आती है कि हसन नवाज जो हैं उनका दिवालिया हो गया है, बैंकरप्ट हो गए हैं, जॉबलेस हो गए हैं, उनकी जेबें खाली हैं, उनके पास पैसा नहीं है, तो उनकी भी पोल खुल जाती है कि अरबपति की दादा का बच्चा जो है उसका ये हाल हो गया है। तो उसके बाद जो है आपस में इनकी लड़ाई झगड़े शुरू हो जाते हैं। जो मुस्लिम लीग नून का सोशल मीडिया है, जो उनके तर्जमान थे, उन्होंने एक बयान दाग दिया। उन्होंने कहा कि जनाब जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर से नून लीग के साथ ज्यादती हो रही थी, इंडस्ट्री जो है वो नेशनलाइज की गई, उसके बाद मुशर्रफ ने ये किया, फलाने ने ये किया, ढमकाने ने ये किया। फिर पीपल्स पार्टी वाले कैसे पीछे रहते, और वो जो नदीम अफजल चंद हैं वो भी मैदान में आ गए। उनकी हम ट्वीट्स साथ चला रहे हैं, और नदीम अफजल चंद साहब ने आके फिर आईना दिखाया नून लीग वालों को। उन्होंने कहा, "ओ भाई, बंदा तुम्हारा वहाँ पे टैक्स नहीं दे रहा, उसने वहाँ पे टैक्स पे जाके दिवालिया करवाया है, और वहाँ से जो है वो पैसे नहीं दिए, वो लोग ले गए उसको अदालत में, इसमें भुट्टो कहाँ से आ गया? आपके ज़हन से भुट्टो ही नहीं निकलता। जब आप मुसीबत में आते हैं, कोई चीज़ आती है, आपको भुट्टो याद आ जाता है।" वैसे आपस की बात है, जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर में जो कुछ हुआ होगा इनके साथ, इनकी जो मिल्स वगैरह थी, जो इनकी इंडस्ट्री थी, उसको बिल्कुल उन्होंने वापस ले लिया था, कौमी धारे में ले लिया था। और वो ज़्यादती होगी उस वक़्त के दौर की कि कोई बंदा कर रहा है, या जो भी उनकी पॉलिसी थी जुल्फ़िकार अली भुट्टो की। लेकिन भाई उस वक़्त जो आप थे, उससे तो आप 500 गुना क्या 1000 गुना आप उससे बड़े जो हैं वो एक वो बन चुके हैं, जाइंट बन चुके हैं। हर जगह आपकी जायदादें, हर जगह आपका मामला है। तो लोग भी परेशान हैं कि यार, कि ये जो हुआ है लंदन के अंदर, तो कोई शरीफ आदमी हो और कोई कारोबारी आदमी हो और उसका कारोबार भी सही चल रहा हो, तो कोई बंदा जो है इस तरह का काम करेगा। इन दूसरे मायनों में कह सकते हैं कि कोई बंदा अपने मुंह पे कालक मलेगा, तो मेरा ख्याल है नहीं मिलेगा। लेकिन अगर बात 1 लाख पाउंड, 2 लाख पाउंड, 3 लाख पाउंड की हो, तो फिर बंदा कहता है कि यार, ये मेरा बिजनेस इसमें मैटर कर रहा है, तो क्यों ना ये पे कर दिया जाए। अगर मिलियंस में हो और ज़्यादा पैसे हों, तो फिर लाजमी सी बात है, जो पैसे इकट्ठे करते हैं, जिनको शौक होता है पैसे इकट्ठे करने का और उनको महलात बनाने का शौक होता है, फिर उनका दिल इजाज़त नहीं देता। वो कहते कोई बात नहीं यार, खैर है, थोड़ी जी जिल्लत ले लो, ते अगे केड़ा इज्जत है साडी माशरे दे अंदर, अगे भी ते लोग जड़े ने वो तो ही कर रहे ने, तो खैर है। तो लोग इस तरह सोचते हैं। मैं ये हसन नवाज के बारे में नहीं कह रहा, मैं एक जनरल डिस्कशन में कह रहा हूँ कि जो लोग होते हैं जिनको लालच का होता है, या वो इस तरह का काम करते हैं, तो वो अक्सर फिर ये जो होता है ना, एक वो चौधरियों वाला या एक ख़ानदानी एक जो रख रखाव होता है, तो उससे वो फिर बाहर हो जाते हैं। वो कहते हैं भाई पैसा ही चौधरी है, पैसा ही ख़ानदान है, पैसा है तो सब कुछ है। तो वो ऐसा नहीं करते। लेकिन नदीम अफजल चंद जो है, उन्होंने खूब आईना दिखाया। उन्होंने कहा कि लफ्ज़ बड़ा ज़बरदस्त उन्होंने एक ट्वीट के अंदर उन्होंने कहा। उन्होंने कुछ और कहा, लेकिन मैं उसको वो एक मिसाल हम देते होते हैं कि जड़े लाहौर भैड़े वो लंदन भी भैड़े। उन्होंने कहा तुम लोगों के यहाँ पर भी यही हरकतें थी, और यही आप लोगों के यहाँ पे जो है ना वो तरीकाकार था, वही चीज़ें आप वहाँ पे जाके कर रहे हो। शर्म आपको नहीं आती है कि आपने अपने आप को बदला नहीं है, और हमें तो हमारी क़यादत ना रोके तो हम आपका जो कच्चा चट्टा है वो खोल के रख दें। अब ये बड़ा दिलचस्प जुमला जुमला था कि हमारी क़यादत हमें ना रोके। अब क़यादत क्यों रोक रही है? भाई इंटरेस्ट जो सेम हैं, हुकूमत का हिस्सा हैं, अभी तक शिप डूबा नहीं है, अभी चूहे भाग रहे हैं, तो उसके ऊपर लाजमी सी बात है ऐसा ही कहना था। लेकिन एक चीज़ ये बिल्कुल उन्होंने इशारा दे दिया कि जूँ ही ये शिप डूबेगा और जूँ ही पेज फटेगा, उसके बाद आप देखिएगा कि ये दस्तों गिरबान होंगे, ये गालम गलोच भी करेंगे, ये सख्त इल्ज़ामात भी लगाएंगे, ये लूट मार के सारे किस्से भी सुनाएंगे। लेकिन देखें कि अवाम के साथ जो हो रहा है, अवाम के साथ जो ज्यादती हो रही है, उसके ऊपर कोई नहीं सोच रहा। वो जो लूट मार चल रही है वो चलने दी जाए। लेकिन जब हमारे अपने इंटरेस्ट जो हैं वो इन पार्ट हो जाएंगे, हम अलहदा हो जाएंगे, तो फिर हम आपका जो है वो कच्चा छट्टा जो है वो खोलेंगे। ये है जी हमारे मुल्क की सियासत। अब आते हैं कि जनाब, अब सिचुएशन पाकिस्तान के अंदर जो है वो क्यों इतनी तेज़ी से बदल रही है? क्यों जो कोई ऐसे सहाफ़ी हैं या लोग हैं या वो लिख रहे हैं, बोल रहे हैं। मियाँ साहब ने भी यहाँ पे एक जुमला बोला था, मैं बड़ा गौर से उनका ये जुमला उस वक़्त नोट किया था। उन्होंने कहा था कि हमारी मैशत जो है वो ज़मीन बोझ हो चुकी थी, और बड़ी मुश्किल से उसको उठाया है, और अब वो बड़ी सही जा रही है, और खुदारा
اس کو اب ڈی ریل نہ ہونے دیا جائے. وہ کس کو کہہ رہے تھے؟ عمران خان کو کہہ رہے تھے کہ وہ 24 تاریخ کو دھرنا دینے جا رہے ہیں, جلوس لے کے آ رہے ہیں. نہیں, وہ کہنے والوں کو کہہ رہے تھے کیونکہ ان کو یہ پتہ لگ چکا تھا کہ کچھ نہ کچھ ہونے والا ہے, اور وہ ان کو سنا رہے تھے میرا یہ تجزیہ ہے, یہ خبر نہیں ہے. اور اس کے بعد جو ہے وہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ چیزیں جو ہیں وہ بڑی تیزی سے بدل رہی ہیں. اس کے فیکٹرز ہیں, اس کے 4-5 فیکٹرز ہیں. دیکھیں, ٹرمپ کے آنے کا جو فیکٹر ہے وہ بہت بڑا ہے. جب بڑے ابو تبدیل ہو گئے تو اب اگلے جو آ رہے ہیں ٹرمپ صاحب, وہ کس طرح دیکھتے ہیں, کس طرح نہیں دیکھتے ہیں. انٹرنیشنل لیول کے اوپر جو پالیسیز ہوتی ہیں ان کو تو شاید ٹرمپ بھی نہیں چھیڑیں گے اس طرح جو چائنا کے ساتھ ہمارا وہ چاہتے ہیں کہ بہت زیادہ مراسم نہ ہو اور باقی چیزوں کو. لیکن جہاں پہ یہ جو باقی چیزیں ہو رہی ہیں, مار دھاڑ, یہ وہ لٹرم پٹرم, اس کے اندر آپ کو کمی ہوتی ہوئی نظر آئے گی. اب یہ جو پروٹیسٹ کا مسئلہ ہے اس کے اندر سب کی سانسیں پھولی ہوئی ہیں, ہاتھ پاؤں پھولے ہوئے ہیں. وجہ کیا ہے کہ اب اس طرح ڈنڈا سوٹا یہ چلا نہیں سکتے, بہت زیادہ ظلم نہیں کر سکتے. آگے ہی مسئلہ بہت خراب ہوا ہوا ہے, اور اب وہاں پہ بائیڈن صاحب نہیں بیٹھے ہوئے, ان کی ایڈمنسٹریشن جو ہے بیٹھی تو ہوئی ہے, لیکن ٹیکنیکلٹی کے حساب سے دیکھا جائے تو جنوری کے اندر وہ ہینڈ چینج جب ہونا ہے تو پھر ان کو اس کے اوپر مزید مصیبت پڑے گی. ابھی وہ جو وہاں سے خط لکھے جا رہے ہیں, وہاں کے جو سینیٹرز ہیں وہ بول رہے ہیں. تو یہ ایک فیکٹر تو یہ ہے. دوسرا فیکٹر یہ ہے کہ چائنا جو بار بار ان کو آ کے کہتا رہا کہ بھائی خدا کا خوف کرو, یہ آپس میں مت لڑو, آپ اسٹیبلٹی لے کے آؤ. پولیٹیکل اسٹیبلٹی جو ہے وہ بہت ضروری ہے کسی بھی ملک کی ترقی کے لیے. اور جو 8 فروری کو عوام نے فیصلہ دیا ہے, وہ فیصلہ جس کو دیا ہے اس کو دے دو, ٹھیک ہے. لیکن اس وقت یہی تھا کہ جناب وہ سعودی عربیہ سے, مڈل ایسٹ سے, فلاں جگہ سے, ڈھمکان جگہ سے $100 بلین آ جائے گا, ہم چیزوں کو ٹھیک کر لیں گے, مینج کر لیں گے, اکانومی ٹھیک ہو جائے گی, ہم لوگوں کو سہولت دیں گے, بل ٹھیک ہو جائیں گے, تو لوگ بھول جائیں گے عمران خان کو. لیکن ایسا نہیں ہوا, کیونکہ خان ہمیشہ کہتا ہے کہ ایک پلان جو ہے وہ بندے کرتے ہیں اور ایک پلان جو ہے وہ اللہ کرتا ہے. تو وہ جو تنہائی میں بیٹھا ہوا تھا اس کی اللہ تعالیٰ نے, میں یہ تو نہیں کہہ رہا کہ یہ خوشی کی بات ہے کہ پاکستان میں ترقی نہیں ہوئی, لیکن بات یہ ہے کہ ترقی کرنے کی نیت جو اگر خراب ہوگی تو ترقی کیسے ہوگی. تو یہ دوسرا فیکٹر تھا. اور اس کے ساتھ آپ دیکھیں کہ چائنا جو ہے وہ بھی ناراض ہو گیا ہے, ٹھیک ہے. اب چائنا جو ہے وہ یہاں پہ جو ریلوے بننی تھی وہ تو خواب میں ہی ہو گئی, اگلوں نے افغانستان میں ریلوے بھی بنا دی, وہاں پہ ان کے ساتھ وہ بالکل ٹھیک جا رہے ہیں. وہ کہتے ہیں ہمارے سیکورٹی کے معاملات بھی یہاں پر ٹھیک ہیں. تو پاکستان بالکل جسے کہتے ہیں نا ایسولیٹڈ ہوتا جا رہا ہے ہر لحاظ سے. تو اس کے ساتھ ساتھ پھر ان کو ایک اور مسئلہ تھا کہ جو عوام کے اندر جو مظالم ہوئے, جو عوام کو پکڑ دکڑ, چادر چار دیواری, لوگوں کو, عورتوں کو گھسیٹنا, ابھی بھی یاسمین راشد اندر ہیں, یہ سارے معاملات جو تھے یہ ساری دنیا بھی دیکھ رہی تھی, پاکستان عوام بھی دیکھ رہی تھی. تو بات یہ ہوئی تھی کہ جناب ہم جو ہے نا سنبھالیں گے ملک کو, ہم ملک چلائیں گے, اکانومی چلائیں گے. یہ جو جماعتیں آ کے اس وقت حکومت کر رہی ہیں, تو اسٹیبلشمنٹ کو یہ کہا گیا تھا کہ آپ نے عمران خان کو سنبھالنا ہے. انہوں نے تو واقعی عمران خان کو سنبھالا ہوا ہے, لیکن ان سے کچھ ہو نہیں سکا. اور دوسری بات یہ تھی کہ انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کا بیانیہ بنانا تھا, ان کے لیے ماؤتھ پیس کے طور پر انہوں نے ان کو پروٹیکٹ کرنا تھا, لیکن یہ بالکل اس میں ناکام ہوئے, نہیں کر سکے. اچھا, یہاں پہ میرا پھر ایک تجزیہ ہے کہ ایک ہوتا ہے کہ نیت سے کرنا, یہ نیت سے بھی نہیں کر رہے تھے. اس کی وجوہات یہ ہیں کہ 3 دفعہ بار بار میاں صاحب کہتے ہیں کہ مجھے 3 دفعہ گھسیٹ کے نکالا, پیپلز پارٹی والوں کے اپنے مسئلے مسائل ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں یہ کرنا بھی نہیں چاہتے تھے, یہ اپنا سکور سیٹل کر رہے تھے اندر سے. ہو سکتا ہے ان کو یہ چیز ہوگی کہ بھئی ٹھیک ہے, ان کو اتنا جو ہے وہ پلیٹ میں رکھ کے چیزیں نہ دی جائیں. اور دوسرا جو ایک لاسٹ فیکٹر وہ یہ ہے کہ اب ان کی کشتی ڈوبے کیونکہ ان کے ہاتھ میں کچھ نہیں رہ گیا. انہوں نے اپنے ہاتھ پاؤں کاٹ کے خود کلاڑا مار کے دے دی. وہ جو 26ویں ترمیم تھی نا, وہ جب ہو گئی ہے نا, تو اب ان کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ یہ ایک لائبلٹی بن گئے ہیں. یہ ایک ایسا گند کا ٹوکرا ہے, جو اٹھائے گا اس کے اوپر بھی گند گرے گا. تو اب یہ جو اسٹیبلشمنٹ ہماری ہے وہ کوشش کر رہی ہے کہ ان کو کوئی سیف پیسج ملے, کوئی راستہ ملے, وہ اپنا راستہ لیں اور ان کو راستے میں چھوڑیں, اور پھر عوام جانے اور یہ جانے. یعنی کہ عوام, یہ میں نہیں کہہ رہا کہ عوام ان کے اوپر کوئی تشدد کرے, یہ الیکشن میں کبھی کھڑے نہیں ہو سکیں گے, کھڑے ہوں گے بھی تو ان کو وہی ہوگا کہ ایک ووٹ میرا تے ایک میری بیوی دا تے تیسرا کیڑا پا گیا. ان کے ساتھ یہی ہونا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیں میرا چینل ہٹ لسٹ بائی امجد چودھری.